Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Manbar, founder and CEO of Blue Apple Trainers. आज का हमारा टॉपिक है नीड्स एंड इम्पोर्टेंस ऑफ वेकेशन फॉर बिजनेस. ये बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है और बहुत अहमियत रखता है. और मैं अगर पिछले दिनों को बताऊं, मेरे कुछ वीलॉग के अंदर एब्सेंस हुई है, तो वो कहते हैं ना कि अगर ताख़ीर हुई तो कुछ सबब ताख़ीर भी था. तो मैं एनुअल वेकेशन के ऊपर नॉर्थन एरियाज़ के अंदर गया हुआ था, जिसके अंदर कागान वैली एक हफ़्ते कवर किया, नारान वगैरह एक हफ़्ते जो है नीलम वैली यानी कश्मीर, फिर एक हफ़्ते गलियात, ऐसा तीन हफ़्ते. मैंने आप लोगों को याद होगा कि मैंने जो वो हेल्थ इज़ वेल्थ के हवाले से एक वीडियो अपलोड की थी. उसके अंदर ये था कि हमारी जो बॉडी है दैट इज़ लाइक कार. जिस तरह कार के लिए हमें बहुत सारी मेंटेनेंस करनी पड़ती है, बहुत सारा ख्याल रखना पड़ता है और एनुअल मेंटेनेंस भी करनी पड़ती है, उससे उसकी परफॉर्मेंस बेहतर हो जाती है. तो डॉक्टर्स ये कहते हैं कि आपको साल के अंदर 15 दिन की वैकेशन लेनी चाहिए, जो आपके जिस्म के लिए, आपकी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है. तो ये तो एक एस्पेक्ट हो गया सेहत के हवाले से. तो इसको थोड़ा सा पहले डिस्क्राइब कर लेते हैं, फिर दूसरे एस्पेक्ट को हम इंशाल्लाह बात करेंगे. इस एस्पेक्ट के हवाले से ये है कि आपकी टेंशन रिलीज़ होती है, आप में हैप्पीनेस आती है, आपकी जो स्लीप है वो बेहतर हो जाती है एंड इट इम्प्रूव बाई 20% आपकी स्लीप है. और अगर वो बहुत क्रॉनिक भी है आपका टेंशन या स्लीप डिसऑर्डर, तो वो भी बेहतर हो जाएगी. इसके अलावा आपका पेट का निज़ाम बेहतर रहेगा. अगर आप वहाँ चश्मों का पानी पिए, अगर मिनरल पिएंगे तो वही हाल होगा जो यहाँ, तो वहाँ चश्मों का पानी आपको मिल जाता है. देख लीजिएगा कि वो एक्चुअली चश्मे का इधर उधर से भरा ना हो, वो जनरली इन जगहों पे मिल जाता है, जो पेट के निज़ाम के लिए, सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है. क्योंकि हम जिसको मिनरल वाटर कहते हैं उसके अंदर मिनरल्स निकले हुए होते हैं और कुछ मिनरल बाद में ऐड हो जाते हैं. तो वो सिर्फ आरओ प्लांट का होता है, तो इसके लिए ये बेहतर है. हार्ट आपका बेहतर होता है, हार्ट अटैक के मसले आपके हल होते हैं, आपके और बहुत सारे क्रोनिक डिजीज़ का मसला हल होता है, आपके फैमिली रिलेशन इम्प्रूव होते हैं. ये तो आ गया हेल्थ केयर. अब दूसरा एक और एस्पेक्ट है, उसके अंदर ये है कि जब आप किसी दूसरी जगह जाते हैं तो आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आती हैं, बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे कि वहाँ पर कोई डिस्प्ले का डिफरेंस है, कोई किसी के एटीट्यूड का डिफरेंस है, कोई बहुत अच्छा एटीट्यूड का दिखा रहा है जिससे आपका दिल चाहता है उसी से चीज़ें आप खरीदें, तो आप उसको अडॉप्ट कीजिए और वो आपको बिज़नेस के अंदर भी हेल्प करेगा. अगर आप एम्प्लॉय हैं तो आपकी एम्प्लॉयमेंट के अंदर भी आपको जो है आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव होगी और आप बेहतर परफॉर्म करेंगे. और इसके अलावा आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी नज़र आएंगी. आप उन जगहों के अंदर आप जाइए और उसके अंदर आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें मिलेंगी, जैसे प्रेसिशन स्टोन है, वो आपको वहाँ पर सस्ता मिल जाएगा, वो आप यहाँ सप्लाई कर सकते हैं. और उसके अंदर फिर आपकी जो है वो आपका बिज़नेस ट्रिप भी हो जाया करेगा और आपकी वेकेशन भी हो जाया करेगी. और इसके अलावा जो है उसके अंदर आपको जो है मुख्तलिफ टाइप के कावे मिलते हैं जो बड़े सेहत के लिए फ़ायदेमंद होते हैं. उस पर आप एक राइटअप लिखिए, उसके फ़ायदे और उसको बनाने का तरीका लिखिए, उसको अच्छी सी पैकिंग करके उसको मार्केटिंग कर सकते हैं. शॉल्स हैं, गर्म कपड़े हैं, इवन टी शर्ट्स और जीन्स भी वहाँ बहुत बिकती है, क्योंकि लोग ख़ास तौर पे गलियात के अंदर बहुत ज़्यादा बिकती है, क्योंकि लोग जो जाते हैं वो वहाँ कुछ ना कुछ शॉपिंग कर रहे होते हैं. तो उसके लिए आप ये कीजिए कि ये आप इस तरह की कुछ चीज़ों को आप वहाँ से वहाँ सप्लाई करने का कुछ चीज़ें वहाँ से आप ख़रीद भी सकते हैं, कुछ चीज़ें आप सप्लाई कर सकते हैं. फिर इसके अलावा उनका जो स्टाइल है, जो उसके अंदर प्रेजेंटेशन का, उसको देखिए, उसके अंदर कहीं कोई डिफरेंस आता है किसी प्रोडक्ट के अंदर, किसी प्रोसेस के अंदर, किसी चीज़ के अंदर भी, तो आप उसे अडॉप्ट कीजिए. अच्छा, दूसरी सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट बात ये कि आप जब भी कोई काम करें तो प्लानिंग के हिसाब से करें. दुनिया का सबसे बड़ा जो इन्वेस्टर है वॉरेन बफेट, उसने कहा कि अगर एक इडियट प्लानिंग के साथ कुछ काम करता है तो एक इंटेलिजेंट बंदा जो बगैर प्लानिंग के करता है उससे बेहतर होगा. तो आप ये सारा काम प्लानिंग और बजटिंग से कीजिए. आप पूरे साल का अपना प्लान कीजिए. एक तो ये कि आप अपनी रिसोर्सेज से जाइए, ना क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कीजिए, ना किसी से लोन लीजिए. आप उसको पूरा एक साल पहले से, आप जब एक साल आप विज़िट कराएं तो अगले साल की आप प्लानिंग कीजिए और जितने आपके खर्चे हैं उसकी आप बजटिंग कीजिए. ख़ासतौर से जो होटल के खर्चे, होटल अगर आप इकोनॉमिकल लेंगे आप, और जाइए आप ऑफ सीज़न के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान में ट्रैवलिंग का सबसे बेहतर जो मामला है वो सितंबर
اور مارچ کا یہ پیریڈ بہت بہتر ہے کیونکہ ویدر بھی بڑا اچھا ہوتا ہے, ماڈریٹ بہتر ہوتا ہے, بہت زیادہ سخت سردی اور گرمی کا معاملہ نہیں ہوتا, اور چونکہ اسکولوں کی چھٹیاں نہیں ہوتی تو آف سیزن ہوتا ہے. آف سیزن کے اندر آپ کو ریزنیبل کرائے کے اوپر مل جائیں گے, آپ کو ایک اچھا ریزنیبل ہوٹل جو ہے 1,500-2,000 میں مل جائے گا. لیکن آپ اس کے سلیکشن کے اندر آپ کوشش کیجئے کہ آپ اس کے اندر ویوز کو کے حوالے سے کیجئے, مین روڈ کے اوپر یا شاپنگ ایریاز کے اندر آپ نہ لیجئے کیونکہ وہ مہنگے پڑتے ہیں اور اس کے اندر شور شرابہ ہوتا ہے تو وہی کچھ ہوتا ہے. تو آپ ویو کو انجوائے کیجئے, اس سے آپ کو ہیپینس ملے گی. اس کے علاوہ آپ اپنے سارے خرچوں کا, دوسرے خرچوں کا, جیسے کھانا پینا ہے اس کا, کوئی اگر شاپنگ کرنی ہے اس کا, آپ پہلے سے پلان کیجئے کہ کس منتھ میں آپ نے کتنے خرچ کرنے, وہ ساری آپ پلاننگ کیجئے. کوئی جو ٹریولنگ ہے آپ پبلک ٹرانسپورٹ سے جائیں گے تو بہت سستی پڑتی ہے پبلک ٹرانسپورٹ, اور اگر رینٹا کار لیں گے تو وہ بہت مہنگی پڑتی ہے. تو آپ اپنی ریسورسز کے حساب سے جی, آپ اگر اپنی گاڑی پہ جا سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, نہیں جا سکتے آپ جس طرح بھی جا سکتے ہیں آپ جائیے. آپ دیکھیے کہ آنے کے بعد آپ بہتر ہو جائیں گے, آپ کی فیملی کی بائنڈنگ بہتر ہو جائے گی اور آپ بالکل ٹینشن فری ہوں گے. آپ کو پیس ملے گا, آپ کو پیس ملے گا, اور اس پیس سے آپ بہتر فیصلے کر سکیں گے. کیونکہ جب ہم کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں, چاہے ہم کوئی جاب کر رہے ہوتے ہیں, چاہے کوئی بزنس کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اسٹیریو ٹائپ ہوتا ہے, ہم اسی طرح سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں لگتا کہ کوئی چیز. اب بعض دفعہ دیکھیے کہ کوئی ہمارا دوست یا کوئی ملنے والا آتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جناب یہ جو ہے نا اگر آپ اس کو اس اینگل سے کرو گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. تو آپ یہ اس طرح سے وہاں جا کے سکون سے جب سوچو گے تو وہ بہت بہتر ریزلٹس آئیں گے. آپ دیکھیے نیوٹن نے پہلی دفعہ سیب گرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا, وہ بچپن سے دیکھ رہا تھا نا, لیکن اس نے سکون کی حالت میں جب دیکھا تو اس نے لا آف گریویٹی بنا لیا. تو آپ سکون میں ہوگے تو آپ اپنے بزنس کو امپروو کرو گے. آپ جب بزنس امپروو کرو گے تو آپ کو بہتر ریزلٹس آئیں گے, اور نیکسٹ ایئر آپ دیکھو کہ آپ کی صحت بھی بہتر ہوگی. جانے کے بعد ویکیشن کے بعد آپ کی صحت بھی بہتر ہوگی, اور اس کے بعد آپ بہت بہتر ہوگے, آپ کو بہت بہتر فیل کرو گے. اور آپ ہر مہینے جتنے بھی آپ کے اخراجات ہوں ہر مہینے اس کا 1/10 آپ جو ہے وہ سیو کرو, تاکہ آپ کو کسی سے لون لینا نہ پڑے. اور اگر کوئی ایڈیشنل انکم, کوئی بونس, کوئی چیز ملتی ہے تو آپ اس کو اسی منتھ کے اندر آپ سیو کر لو. ہاں اگر کوئی ایکسپینڈیچر آپ کے سامنے ہے, جیسے کوئی ایجوکیشن کا ہے, کسی کی شادی کا ہے, تو پھر آپ اس پہ پہلے اس کے لیے پروویژن رکھ لو, اس کے پیسے جمع کر لو, اس کے بعد جاؤ اگر آپ کے پاس پروویژن ہوتا ہے چھٹیوں کا. کیونکہ اگر آپ اسے نہیں کرو گے تو آپ تھرو آؤٹ آپ کو ریگریٹ رہے گا کہ یار میں یہ کام کر لیتا تو یہ زیادہ ضروری تھا, یہ بہتر تھا, اور میں نے جو ہے خرچ کر لیا. کیونکہ جب آپ ٹینشن کے اندر ہوگے, ریگریٹ کرو گے آپ, تو پھر آپ کے ریزلٹس اچھے نہیں ہوں گے. اچھا دوسری بات یہ کہ آپ اپنے جب آپ کہیں کام سے باہر کہیں جاتے ہو, چھٹیوں پہ جاتے ہو, تو کیا کرتے ہو, آپ اپنے سب آرڈینیٹ کو بہتر کرتے ہو, آپ اس کو ڈیلیگیٹ کرتے ہو, سارے کام اس کو ڈیلیگیٹ کرتے ہو, تو آپ بہتر ہو جاتے ہو. تو آپ اس کو امپروو کرو گے تو آپ کا کام ہلکا ہو جائے گا, آسان ہو جائے گا. تو آپ اس طریقے سے آپ اس کو دیکھ لو. اور اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, کوئی سب آرڈینیٹ نہیں ہے, تو کسی فیملی ممبر کو, کسی جاننے والے آنرز بندے کو آپ اس کام پہ لگا لیجئے, اور اس کو بتا دیجئے کہ آپ کتنے دن بعد آؤ گے اور اس کے آپ اس کو کتنے پیسے دو گے. آپ فکس اس کو کر لو تاکہ اس کا بھی انٹرسٹ رہے, وہ یہ آسرے میں نہ رہے کہ یہ پیسے دیں گے. آپ دیکھیے دنیا کے اندر بہت ساری قومیں ہیں جو بہت زیادہ انجوائے کرتی ہیں, خاص طور پہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے وہ بہت انجوائے کرتا ہے. اسپیشلی اگر آپ دیکھیں برٹینس کو, تو وہ اور جو آسٹریلین ہے, بیسیکلی وہ بھی برٹین سے ہیں, آسٹریلین جو ہیں, تو وہ چھٹیوں کو انجوائے کرتے ہیں. ان کی لائف جو ایکسپیکٹنسی ہے وہ بڑھ جاتی ہے, لائف بڑھ جاتی ہے. سکون سے آپ رہیں گے تو لائف بڑھ جائے گی. اور نارتھن ایریاز کے اندر اگر آپ جائیں گے تو آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا, اور بزنس کے اندر بھی آپ کو ملے گا, آپ کو گائیڈنس ملے گی, اور آپ جو ریکرنگ غلطیاں کر رہے ہو اپنے کام کے اندر وہ آپ کو سامنے نظر آ جائیں گی, اور آپ آئندہ اوائڈ کرو گے. اس طریقے سے جانا جو ہے بہتر ہے. سو آج کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ کسی اور ولاگ میں آپ سے بات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.